Hi guys, this is Shilpa Singh Rajput. Hello guys, this is Manish Singh. Hey guys, this is Amit Giri. Welcome back to our channel Krishna Views. So guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे. तो guys, हमने अभी एक दो videos पे reaction किया है. आप लोग, I hope आप लोगों ने वो videos जरूर देखी होगी. अगर नहीं देखी है तो जरूर चेकआउट करेगा. हमारे चैनल पे अब रेगुलर वीडियोज आ रही है तो प्लीज सपोर्ट करेगा. कृष्णा नहीं है स्टिल, हम लोग वीडियो बना रहे हैं तो प्लीज सपोर्ट करना. आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं, इस वीडियो की काफी डिमांड आ रही थी, मेल आया था हमें इस वीडियो के लिए. इस वीडियो का नाम है टॉप 10 मेगा प्रोजेक्ट्स इन पाकिस्तान 2019 डेवलपमेंट इन पाकिस्तान. तो आई डोंट नो कौन से प्रोजेक्ट्स होने वाले हैं, क्या होने वाला है, देखते हैं वीडियो, उसके बाद डिसाइड करेंगे. काफी लंबी वीडियो है, 11 मिनट की वीडियो है, तो पेशेंस रखना और देखना हमारे साथ. चलते हैं वीडियो की तरफ. 1 2 3 स्टार्ट. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों. दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान एक जदीद दौर से गुजर रहा है. इस दौर में पाकिस्तान में कई मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम हो रहा है. इन प्रोजेक्ट में से एक मेगा प्रोजेक्ट राफी क्रिकेट स्टेडियम है. दोस्तों कराची में पाकिस्तान का सबसे बड़ा और जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता और बैन अलाक्वामी तर्ज का क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है. ये क्रिकेट स्टेडियम राफी क्रिकेट स्टेडियम के नाम से बहरिया टाउन में ज़ेर तामीर है. राफी क्रिकेट स्टेडियम का डिज़ाइन ICC से सर्टिफाइड है और इसमें बयक वक्त 50,000 तमाशाइयों की मैच देखने की जगह होगी. स्टेडियम के साथ 5-स्टार होटल्स, जिम, स्विमिंग पूल्स और एक इंटरनेशनल तर्ज की क्रिकेट अकेडमी भी बनाई जाएगी. गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट. दोस्तों CPEC की कामयाबी गवादर की कामयाबी से मुंसलिक है, इसलिए CPEC के अंडर गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक बैन अलाक्वामी तर्ज का एयरपोर्ट बनाया जा रहा है. इस एयरपोर्ट की ओपनिंग सेरेमनी मार्च 2019 में इमरान खान कर चुके हैं. इस प्रोजेक्ट का तखमीना 230 मिलियन अमेरिकन डॉलर यानी पाकिस्तानी तकरीबन 32 अरब रुपए लगाया गया है. इस प्रोजेक्ट का सारा खर्चा चाइनीज गवर्नमेंट कर रही है. एंग्रो कोल पावर प्लांट. दोस्तों एंग्रो कोल पावर प्लांट थरपारकर में बनने वाला एक मेगा प्रोजेक्ट है. ये प्रोजेक्ट CPEC के अंडर बनाया जा रहा है जो कि पावर जनरेटिंग का मंसूबा है. दोस्तों एंग्रो कोल पावर प्लांट पाकिस्तान का सबसे बड़ा कोल पावर प्लांट का मंसूबा है. इस मंसूबे के तहत कोयले की मदद से 660 मेगावाट बिजली पैदा की जाएगी. यह सिंध हुकूमत और एंग्रो कंपनी का मुश्तरका तौर पर तामीर होने वाला मंसूबा है. एक अंदाजे के मुताबिक इस मंसूबे पर 13 बिलियन यूएस डॉलर लागत आएगी. कराची ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट. कराची ग्रीन लाइन मेट्रो बस प्रोजेक्ट कराची का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जो फरवरी 2017 में शुरू हुआ था और अब भी काम जारी है. ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मेट्रो प्रोजेक्ट है. इस प्रोजेक्ट के तहत ग्रीन लाइन 5 मुख्तलिफ रूट्स पर मुश्तमिल होगा
जो ग्रीन लाइन, ऑरेंज लाइन, ब्लू लाइन, येलो लाइन और रेड लाइन होंगे। इन तमाम रूट्स की लंबाई 112 किलोमीटर और 90 बस स्टेशन पर मुश्तमिल होगा। इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट। दोस्तों, इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर की एक्सपेंशन भी एक मेगा प्रोजेक्ट है। इस मेगा प्रोजेक्ट के तहत इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक नया टर्मिनल बनाया जा रहा है। इस टर्मिनल के जरिए मुसाफिरों की सालाना तादाद 45 लाख से बढ़कर 2,50,00,000 हो जाएगी। इस टर्मिनल में बैन अलाक्वामी तर्ज की तमाम सहूलियात मुहैया की जाएंगी। इसके अलावा एक अंडरग्राउंड मल्टी स्टोरी पार्किंग एरिया भी बनाया जाएगा। इस्लामाबाद क्रिकेट स्टेडियम। दोस्तों, इस्लामाबाद में एक बैन अलाक्वामी तर्ज का क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है, जिसके साथ एक 5-स्टार होटल भी बनाया जाएगा, जिसमें खिलाड़ियों के लिए तमाम सहूलियात मयसर होंगी और एक वर्ल्ड क्लास एकेडमी भी बनाई जा रही है। दोस्तों, इस्लामाबाद क्रिकेट स्टेडियम कई सालों से तखीर का शिकार है, क्योंकि यह स्टेडियम पहले शकरपड़िया में बनाया जा रहा था और उसके बाद अदालती हुक्म के मुताबिक यह F9 में बनाया जा रहा है। दोस्तों, स्टेडियम में तकरीबन 40,000 तमाशाइयों की मैच देखने की जगह होगी। BRT प्रोजेक्ट। दोस्तों, BRT पेशावर बस ट्रांजिट, जो कि पेशावर में बनाया जा रहा है, ये पेशावर की आवाम के लिए सबसे बड़ा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मंसूबा होगा। इस मंसूबे के तहत 30 बस स्टेशन बनाए जाएंगे और इस लाइन पर 220 बसें सर्विस करेंगी, जिनमें से 155 बसें 12 मीटर और 65 बसें 18 मीटर होंगी। इस मंसूबे को 88% एशियन डेवलपमेंट बैंक फंड कर रहा है। क्रीसेंट वे कराची। दोस्तों, क्रीसेंट वे कराची सिर्फ कराची नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के बड़े प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट है, जो मुत्तहिदा अरब इमारात की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी बना रही है। इस प्रोजेक्ट के लिए डिफेंस कराची में 108 एकड़ की जगह मुख्तस की गई है। इस प्रोजेक्ट का तखमीना तकरीबन 2.4 बिलियन US डॉलर है और इस मंसूबे के तहत तकरीबन 4,000 रिहायशी अपार्टमेंट बनाए जाएंगे, जिस पे तेजी से काम जारी है और ये मंसूबा 2020 के आखिर तक मुकम्मल। द्यामर बाशा डैम।
دیامر باشا ڈیم پاکستان کے شمالی علاقے کوہستان اور گلگل بلتستان میں بنایا جا رہا ہے، جو کہ دنیا کا سب سے اونچائی پر واقع ڈیم ہوگا جس پر تیزی سے کام جاری ہے۔ یہ ڈیم 4800 میگا واٹ بجلی مہیا کر سکے گا۔ اس ڈیم کی تعمیر دریائے سندھ پر کی جا رہی ہے اور اس ڈیم کی لاگت 2013 کے ایک اندازے کے مطابق 14 ارب US ڈالر ہوگی۔ اس ڈیم کے لیے سپریم کورٹ کے زیر نگرانی فنڈ پروگرام میں خاطر رقم جمع ہو چکی ہے۔ بلین ٹری سونامی، خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی کی کامیابی کے بعد پاکستان میں 10 بلین ٹری سونامی پروجیکٹ کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس پروجیکٹ کا آغاز ستمبر 2018 میں کیا گیا تھا، جس کے تحت پورے ملک میں 10 ارب درخت لگائے جائیں گے۔ حکومت کے تحت یہ پروجیکٹ 5 سالوں میں مکمل ہوگا۔ اس پروجیکٹ کا مقصد گلوبل وارمنگ سے نمٹنا ہے، جو کہ دنیا میں تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اسٹیڈیم بننے والے ہیں اور 2 ایئرپورٹ بننے والے ہیں، 2 بس اسٹینڈ بننے والے، مطلب بس روٹس بننے والے ہیں، اور ایک کارگو وہ بننے والا ہے، ہاں، اور ایک پورا کا پورا پتا نہیں کراچی میں اتنا بڑا 108 ایکڑ میں بنے والا، مطلب وہاں پہ 4000 سے بھی زیادہ لوگ رہ سکتے ہیں، مطلب 4000 کتنا بولا ہم، 4000 کا گھر بنے گا، اپارٹمنٹس، رہائشی اپارٹمنٹس۔ او مائی گاڈ، کراچی تو کیا لگنے والا ہے، دبئی کچھ نہیں لگے گا اس کے سامنے، ایسا ہونے والا ہے۔ وہ ماڈل بناتے ہیں نا، اس میں کتنا اچھا لگ رہا تھا وہ دیکھنے میں، وہ ختم، مطلب انہوں نے بولا 2019 تو ختم ہونے والا ہے، 2020 میں وہ کمپلیٹ ہو جائے گا پروجیکٹ، مطلب صرف 1 سال کا ٹائم بچا ہے۔ او مائی گاڈ، کیسا لگنے والا ہے، آئی ڈونٹ نو، پر بہت سب سے پہلے وہی کرنا چاہیے جب وہ کمپلیٹ ہو جائے۔ وہی ہم لوگ ویٹ کریں گے، اس کی کوئی ویڈیو آئے تو پھر ہم لوگ بنائیں گے، پھر ریئیکشن ہے نا۔ تو یہ تھا ویڈیو گائز، آئی ہوپ آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا۔ تم لوگ کچھ بولنا چاہتے ہیں؟ ارے بیسٹ پوش تھا کہ لاسٹ میں 10 بلین ٹریز پلانٹیشن تھا نا، وہ سب سے بیسٹ لگا، کیونکہ ساری کنٹری بلڈنگس بنانے پہ دھیان دے رہی ہے، بٹ پاکستان نے کیسا انیشیٹو لیا۔ ابھی اب موسٹ آف ساری کنٹریز ابھی انیشیٹو لے رہی ہے پیڑ لگانے کا، بیکاز پانی سوکھ رہا ہے، اوبویسلی پانی کی کمی ہو رہی ہے۔ اور اگر مین ریزن یہ ہے کہ اپنا وہ امیزون جو کیا بولتے ہیں فارسٹ تھا، وہ آدھا جل گیا ہے، تو اب اس کو واپس، یہ تو انیشیٹو بہت پہلے لیا گیا، آئی تھنک 2018 میں لیا گیا تھا، اور ابھی امیزون ہمارا جو بھی ہوا وہ ابھی ہوا ہے، افریقہ میں جو بھی ہوا وہ ابھی، لیکن اب مطلب کہ یہاں پہ بھی کرنے کے بعد اب اچھا ہو جائے گا نا، اس کو بھی گرو کرنے میں بھی 3-4 سال تو آرام سے لگیں گے، 5 سال لگیں گے۔ اس میں بھی بتایا گیا کہ ٹری لگانے سے نہیں ہو جاتا، اس کو کرنا بھی چاہتے گروتھ بھی کرنی ہے گائز، سب لوگ انیشیٹو لینا، ایک ایک پیڑ ضرور لگانا، اور اپنے دیش کو ہرا بھرا رکھنے کی کوشش کرو، اپنا دیش ہرا بھرا رہے گا تو پوری ورلڈ کو بھی فائدہ ہوگا اس سے۔ تو بس یہی تھا آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا، ضرور لائک کرنا، شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا۔ ہمارا ایک اور بھی چینل ہے شپر نیوز کے نام سے، آپ لوگ ضرور اس کو بھی چیک آؤٹ کر سکتے ہو، وہاں پہ بھی ڈیلی اچھی اچھی انٹرسٹنگ ویڈیوز آتی ہیں۔ تو پھر ملیں گے ہم آپ کو ایسی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اسٹے ہیلدی گائز، بائے بائے گائز۔